मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में फरमाया, आप इतने ही आजमाए जाएंगे जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं। ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह तबारक व तआला किसी जान को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देता और अल्लाह का हर वादा सच्चा है। इस आजमाइश के बाद आपको जो सिला मिलेगा उसे पाकर आप शुक्र के सजदे करते चले जाएं। जानते हो, हर आजमाइश के पीछे बड़ा सिला होता है। एक वक्त आएगा कि अल्लाह तुम्हारे तमाम सवालिया निशानों के आगे तकमील का नुक्ता लगा देगा। वो बस कुन कहेगा और हर चीज़ फयाकुन की तशरीह बन जाएगी और तुम पर बहार ज़रूर लाएगा, अगरचे तुम्हारी खिज़ा तवील हो। कुरान कहता है, और अल्लाह आपको यूँ खुश कर देगा जैसे आपने कोई गम देखा ही ना हो। याद रखो, आपका रब आपसे बहुत मोहब्बत करता है। आजमाइश के साथ आसानी पहले ही लिख दी गई है। यकीन रखो, उस पर जो मुश्किल में डाल सकता है वो मुश्किल से निकाल भी सकता है। जो काम आपके बस में नहीं वो उसी के इख्तियार में है। कभी यूं ही रब का शुक्र अदा किया करो। न जाने कितने खतरात आपके पास आने से पहले पलट जाते हैं, कितने दुख आपको छूकर गुजर जाते हैं, कितनी खुशियां बिना मांगे आपके कदमों में रख दी जाती हैं और कितना सुकून आपका मुकद्दर बना दिया जाता है। प्यारे दोस्तों, जैसे अल्लाह कहता है कि मैं किसी की जान को उसकी ताकत से ज़्यादा नहीं आजमाता हूँ, तो कैसे मुमकिन है कि तुम्हारी आजमाइश ख़त्म नहीं हो सकती। अगर एक आजमाइश के बाद दूसरी आजमाइश आ रही है तो जान लो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें मजीद अपने करीब करना चाहता है, तुम्हें अपनी मोहब्बत से नवाजना चाहता है। वो तब तक आजमाएगा जब तक तुम मुकम्मल उसकी मोहब्बत से सुरखरू नहीं हो जाते। जानते हो तुम पर मुश्किल क्यों आती है? ताकि तुम अल्लाह की तरफ रुजू कर सको। तो क्या तुम्हें ये लगता है कि इतनी बड़ी दुनिया में सिर्फ तुम्हें ही इस वजह से मुश्किल क्यों आई है? तो फिर तुमने ये कैसे सोच लिया कि इतनी बड़ी उसकी बनाई हुई दुनिया लोगों में वो तुम्हें भूल गया? प्यारे दोस्तों, क्यों लगा तुम्हें कि वो तुम्हें देख नहीं रहा? वो हम सब से मोहब्बत करता है और बहुत मोहब्बत करता है। वो खुशी गम इन सब चीज़ों से अपनी तरफ रुजू करवाता है। तो फिर चंद कदम ही तो दूर हैं कि तुम उससे दुआ करो। अगर लगे कि कोई जवाब नहीं मिला तो फिर भी उसकी तरफ रुजू करो। अगर सब्र करना होगा तो तुम्हें सब्र आने लगेगा, क्योंकि अल्लाह तुम्हारे साथ है। तुमने उसको पुकारा है। कुरान कहता है कि बेशक अल्लाह ही तुम्हारा मददगार है और वही सबसे बेहतरीन मददगार है। जानते हो वो कौन सी निशानी है जिसकी तुम तलाश में हो? तो सुनो, अगर तुम्हारी आजमाइश सख्त से सख्त होने लगे तो समझ लो कि अनकरीब अल्लाह तुम्हें तुम्हारी आजमाइश का सिला देने वाला है। जानते हो, जब हम अल्लाह से किसी बहुत बड़ी शय की ख्वाहिश कर बैठते हैं, फिर अल्लाह हमारे सब्र आजमाता है, हमारे यकीन का इम्तिहान लेता है। वो सब्र के ज़रिए हमें उस शय के काबिल बनाता है कि जो हमने उससे मांगी हो। सब्र से बंदा निखरता है, संवरता है, उसका किरदार मजबूती का दामन थामता है और बंदा जितना भी सब्र करता है उस सब्र का अज़र उतना ही दुगना होता चला जाता है। जानते हो, दुआ उन तरीक़ों से आपकी मदद करती है जो आप अपने वहम और गुमान में भी नहीं सोच सकते। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके सामने कितनी रुकावटें खड़ी हैं। बस आपने इतना याद रखना है कि अल्लाह हमेशा आपके साथ है और जब तक अल्लाह आपके साथ है आप कोई भी जंग जीत सकते हैं। तो जब कभी दिल मायूस होने लगे तो याद करना, जब अल्लाह ने फरमाया था यूनुस अलैहिस्सलाम के उस वक्त को याद करो जब उसने हमें पुकारा तो हमने उसकी दुआ कबूल कर ली। जानते हो, हम इस दुनिया में जो कुछ भी कर रहे हैं अल्लाह हमारे हर अमल, हर सोच और हर उठते और रुकते कदमों से बाखूबी वाकिफ़ है। तो तुम ये क्यों भूल गए हो कि अल्लाह तुम्हारी भी हर परेशानी और हर तकलीफ़ को जानता है? तुम ये कैसे भूल गए हो कि वो तुम्हें नहीं बोल सकता? तुम उससे खफा होकर अब उसे अपनी तकलीफ़ नहीं बताते, उससे मदद नहीं मांगते, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि वो तुम्हें भूल बैठा है और वो तुम्हारी तकलीफ़ से बेखबर है। वो तो बस ये चाहता है कि तुम जान लो कि वो दिन के बाद रात लाता है, वो दिन के साथ रात की भी खबर रखता है। तो कैसे मुमकिन है कि वो तकलीफ़ में तुम्हारी खबर ना रखे? क्या पता ये तकलीफ़ बार बार इसलिए आ रही हो कि तुम पर हक ज़ाहिर हो जाए कि अल्लाह के सिवा उन्हें वाकई कोई नहीं सुलझा सकता। प्यारे दोस्तों, क्या पता तुम पर ज़ाहिर हो जाए कि वाकई तकलीफ़ गुज़र भी जाए और तुम्हें पता भी न चले।
صبر چپکے سے ہو جائے، کیا باقی سب خود ہی ہو جائے گا یا کیا جائے گا؟ یہ بات تو کنفرم ہے کہ ہوگا ضرور۔ یقین کرو، اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ مشکل ہی کے ساتھ آسانی ہے۔ سنو، مشکل آتی ہے چلی جاتی ہے، برا وقت آتا ہے چلا جاتا ہے، کچھ بھی ہمیشہ نہیں رہتا، تو پھر تم کیوں غموں کا بوجھ لے کر اپنے دل سے لگا بیٹھے ہو؟ یہ آنی جانی چیزیں ہیں۔ برا وقت آیا ہے، کوئی مشکل آئی ہے تو اس کے ساتھ آسانی بھی بھیجی جا چکی ہے، بس انتظار کرنا ہے، تھوڑا صبر کر کے دکھانا ہے۔ صبر تو سب سے بڑی آسانی ہے، جو اگر کسی مشکل میں آپ کو دے دیا جائے تو دنیا اور آخرت دونوں سنور جاتے ہیں۔ اور صبر تو یہی ہوتا ہے کہ اپنے اندر مچلتے ہوئے طوفان کو خود میں تھام کے اس کے ختم ہونے کا انتظار کرنا، اپنی شدتوں کو خود میں اس طرح قید کر لینا کہ معاملہ صرف اللہ کا رہ جائے، تو پھر چہرے پر پریشانی کیا، دل میں سوال کیوں یقین ڈگمگا رہا ہے؟ دل کو بتاؤ، جو اللہ یوسف علیہ السلام کو مصر کا بادشاہ بنا سکتا ہے، یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں آیت کریمہ پڑھوا سکتا ہے، موسیٰ علیہ السلام کی مدد کے لیے سمندر کو 2 حصوں میں کر سکتا ہے، وہ تمہاری پریشانیوں کو خوشیوں میں تبدیل کرنے میں بھی قدرت رکھتا ہے۔ پیارے دوستو، ذرے ذرے کی خبر رکھنے والا تمہیں اکیلا کر کے نہیں چھوڑے گا۔ آپ کس قدر پریشانیوں اور رنج و آزمائش سے گزر رہے ہیں، انہیں نہ کوئی سمجھ سکتا ہے اور نہ کوئی آپ کے لیے محسوس کر سکتا ہے، نہ کوئی آپ کی تکلیف میں آپ کا ساتھ دے سکتا ہے۔ یہ دنیا انسانوں سے بھری ہے، یہاں سب اپنے اپنے مسائل میں گھرے ہوئے ہیں، نہ آپ ان کی تکلیف سمجھ سکتے ہیں، نہ وہ آپ کی علم میں آنے والی ہیں۔ پیارے دوستو، تکلیف آنی ہے، لیکن اس کا مقصد تب پورا ہوگا جب آپ اپنی توجہ اللہ کی طرف مرکوز کر کے اسی کو اپنا مسیح سمجھیں گے، اسی سے فریاد کریں گے، اسی سے مدد کی امید رکھیں گے۔ تب آپ جانیں گے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ کیوں کہا تھا کہ میں اپنی پریشانی اور اپنے غم کی فریاد اللہ سے ہی کرتا ہوں۔ سب کچھ بدل جائے گا، تمہارا وقت، تمہارا یہ تڑپتا ہوا بے سکون دل، برستی ہوئی آنکھیں اور زبردستی کی یہ سانسیں، سب کچھ بدل جائے گا۔ بس صبر رکھو۔ اللہ جب کسی کو آزمائش یا تکلیف میں ڈالتا ہے تو نکلنے کے وسیلے تو بہت پہلے سے طے ہوتے ہیں۔ اور جانتے ہو یہ تکلیف، آزمائش تم پر کیوں آتی ہے؟ تاکہ تمہارا رتبہ بڑھا سکے، ہمیں اللہ کی پہچان کروا سکے۔ وقت اور حالات کبھی بھی ایک سا نہیں رہتا، سب کچھ بدلتا ہے، دکھ خوشیوں میں، آنسو مسکراہٹوں میں، بے چینی سکون میں، کیونکہ تبدیلی کائنات کا اصول ہے۔ اللہ کبھی بھی تمہیں مسلسل تکلیف میں نہیں رہنے دیتا۔ اگر وہ ایک ہاتھ سے کچھ لیتا ہے تو دوسرے ہاتھ میں صبر تھما دیتا ہے۔ جو دل میں رہتا ہے، بھلا وہ تمہارے دل کے موسم سے کیسے واقف نہیں ہوگا؟ پیارے دوستو، وہ بہت جلد اس تکلیف سے بھی تمہیں آزاد کر دے گا جس کی گرفت میں آج تمہارا دل بری طرح جکڑا ہوا ہے۔ وہ غم کا موسم سدا نہیں رہنے دیتا، چھن جانے والا سب کچھ واپس آ جاتا ہے اور دگنا ہو کر سب کچھ ملتا ہے۔ یاد رکھیں، ہر رات اپنے ساتھ سویرا لے کر آتی ہے، ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ تو اپنے اللہ کو یاد رکھیں اور اسی سے مانگیں، اس پر بھروسہ رکھیں اور صبر سے اس کے کن کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ پیارے دوستوں، ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔